बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज रात को पाकिस्तान ने एक मार्का सर अंजाम दिया है और हिंदुस्तान की क्रिकेट में टीम के हवाले ये मैच जीता है। हमारे साथ पैनल में माशाल्लाह से मौजूद है जी मारूफ साफ़ी हैं, न्यू टीवी के चैनल के जनाब मारूफ साफ़ी हैं। सर अपना तारुफ ज़रा कराएं ताकि हमारे देखने वाले सुनने वाले को ज़रा बेहतर अंदाज से पता चल सके। काफ़ी लोग जानते भी हैं मकसूद खान जी, ब्यूरो चीफ ऑफ न्यूज़ का टेक्सला वाकंड से और हमारे साथ मारूफ समाजी शख्सियत है, मारूफ स्याह हैं जनाब राजा आमिर राठौर साहब है। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद है जी पाकिस्तान पीपल पार्टी की नौरी प्रधान। लेकिन आज तो सिर्फ जो है क्रिकेट अपना कराना चाहिए। अच्छा ठीक हो गया जी सर। अच्छा खान जी, ये तो की जा रही थी कि पाकिस्तान इस तरह मैच जीत जाएगा? नहीं जी, ऐसी कोई तवक्कुआत नहीं थी। अगर तवक्कुआत की बात की जाए तो भारत के पे ज्यादा थी लोगों की जी उम्मीदें और फेवरेट टीम थी वो सट्टेबाजी हुई है वो भी भारत पे ज्यादा हुई है। अच्छा फेवरेट टीम भारत थी। ठीक हो गया। ठीक है, ये नहीं कि पाकिस्तान की, मैं इंटरनेशनल लेवल की बात कर रहा हूँ। ठीक है, लेकिन ये जो आपको पता है कि क्रिकेट का बारे में मशहूर है कि जिस दिन जो अच्छा खेलता है वही जीतता है। ठीक है, तो ये जो कामयाबी मिली है पाकिस्तान को, ये उस दिन टीम अच्छा खेली है पहली बॉल से लेके आखिरी बॉल तक। अच्छा। आपने भी मैच देखा होगा कि पाकिस्तान ने जो गिरफ्त थी वो नहीं छोड़ी मैच में, मजबूत गिरफ्त रही है शुरू से। ठीक है, इसमें शाहीन अफरीदी का बिलाशुबा बड़ा अहम रोल था। सही है, सही उसने है। उनके जो शुरू में 2 खिलाड़ी आउट कर दिए, वो प्रेशर में आए। फिर वो जो प्रेशर था वो पाकिस्तानी टीम ने उस पर कायम रखा। ठीक है, और 152 का टारगेट लिया जिसको इन्होंने आराम से जो है वो चेस भी कर लिया है। तो बात यही है कि टीम उस दिन अच्छा खेली थी और अच्छा रिजल्ट दिया है जी। राजा आमिर राठौर साहब, ये पाकिस्तान ने कमोबेश 46 साल के बाद ये मार्का सर अंजाम दिया है और किसी भी वर्ल्ड कप या T20 में पाकिस्तान ये मैच जीती है। तो आप क्या पाकिस्तान के जज्बात, अवाम के जज्बात कैसे आप देख रहे हैं? ये अल्लाह पाक ने इज्जत दी है। हाँ, पाकिस्तानी टीम अच्छे कम्बिनेशन के साथ खेली है और अल्लाह पाक ने फतह दी है। और हमारी दुआ है कि आगे भी ये टीम इसी कम्बिनेशन के साथ खेले और अल्लाह पाक हमें फतह नसीब फरमाए। और हिंदुस्तान वालों के लिए एक शेर है, ना समझोगे तो मिट जाओगे हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तान तक न रहेगी दास्तानों में। जी जनाब शौकत अयूब साहब, किसको मुबारकबाद देंगे जी आप? मुबारकबाद अगर ये आर्जुलवान थे अखवान सरदारी नहीं वजह तो आ रहे हैं। ये और मारूफ हमारे पास करेक्टर आ गए हैं, इनसे भी माहिराना तबसरा लेंगे क्रिकेट के वाले। गवर्नमेंट है वो आग छोड़नी से अगर शिकस्त खा चला दे अखवान ओ जी सरदारी या नवाज शरीफ नहीं वजह तो आ रहे नो। लेकिन इंडिया की मजबूत टीम है यो। अच्छा, आरस राहुल ने बेहतरीन बॉलिंग, अच्छा शहनशाह अफरीदी ने बेहतरीन बॉलिंग। ठीक हो गया, मैं देना तो क्रेडिट देना फिर रिजवान बाबर आजम। ठीक है, पाकिस्तान ने लक हो, ये पाकिस्तान जीत के आए। अच्छा, इस तरह की तो फिर दुई बार नहीं रखनी चाहिए। मारूफ क्रिकेटर है जी हमारे साथ आसिम नवीद भट्ट साहब जी। कुछ खबरें पाकिस्तान में 46 ईयर 44 साल के बाद टीम नाले इल्तिजा है कि असा कप नहीं चाहिए ना आगे हकीकत पे को भी ऐसी रही। अच्छा खेलो ठीक। अच्छा लोग जी ना आसिम नवीद भट्ट साहब, ये क्या समझते हैं जी, ये किस तरह पाकिस्तानी टीम ये अच्छा खेली है और ये जीत हुई है हमारे पाकिस्तानी टीम बस। अच्छा, तो टीम में शदाब की जगह ही नहीं बनती है टीम में। ये उनकी बॉलिंग फेल हुई है हिंदुस्तान की बॉलिंग क्यों ज़रा नाकाम हुई है? क्यों 10 विकेटों से पाकिस्तान जीता है जी? ये 10 विकेटों से पाकिस्तान जीता है। हिंदुस्तान की बात है, वो अच्छा खेले बाबर आजम। क्या वीकनेस, क्या आपको कमजोरियां नजर आई हिंदुस्तान की टीम में कल के मैच में? सबसे पहले सबसे बड़ी जो पाकिस्तानी टीम में वो निशानदेही करनी है उर्मियों की, शोएब मलिक को बाहर निकाले। अच्छा ठीक, वो जो स्पिन बॉलर है उसका नाम है शादाब खान को भी बाहर निकाले, उनकी जगह ही नहीं बनती पाकिस्तानी टीम में। अच्छा, आपने वैसे साथ रखे हुए हैं, मोहम्मद हफीज को बाहर निकाले। अच्छा, अगर पाकिस्तान को आगे अच्छे रिजल्ट चाहिए तो इनको बाहर निकाले। अच्छा, अगर 1-2 विकेटें हमारी गिर जाती तो फिर पाकिस्तान के लिए 100 भी बहुत मुश्किल था।
یہ تو ہماری لک ہوئی ہے کہ ہم جیت گئے ہیں اچھا۔ اتنی بڑی ٹیم سے، اچھا اچھا۔ سب سے بہترین جو اور ایک اور ہمارے ساتھ کرکٹر معروف صحافی بھی ہیں جناب محسن شاہ صاحب جی، کل کا میچ پاکستان جیت گیا ہے تو کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح جیتا ہے؟ پاکستان کا یہ بہت گڈ لک ہے کہ پاکستان انڈیا سے جیتا ہے۔ اچھا۔ اگر ہم انڈیا سے جیت کے اپنے مسلمانوں کو سب کو مبارکباد دیتے ہیں پاکستان میں کہ ہمیں یقین نہیں تھا، یقین انہوں نے ٹیم نے دلا دیا ہے جی، یقین ٹیم نے یقین دلا دیا ہے، یہ ہم جیت انشاءاللہ جی T20 ورلڈ کپ بھی جیتیں گے اللہ پاک کی مہربانی سے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا جی، شوکت ایوب صاحب، تو آئندہ جو ہمارا میچ آ رہا ہے وہ ہے جی نیوزی لینڈ کی ٹیم سے جو یہاں سے بھاگ گئی تھی، ٹاس ہار کے ہی بھاگ گئی تھی، جیت گئی خان جی بھاگی تھی یا ہار کے ٹاس ہو چکا تھا؟ ہاں وہ بس ہمت ہار کے بھاگ گئی تھی، صحیح جواب۔ اعظم کی وجہ سے بات کی گئی ہے، ہمارے ملک وزیر اعظم کی وجہ سے بات کی ہے۔ اچھا اچھا ٹھیک ہے ہمارے وزیر اعظم جو بوجھا صاحب ہیں، بوجھا صاحب کی وجہ سے آ رہے ہیں۔ جی۔ اچھا اچھا، آپ کے بتائیں ساتھ کھیلیں، جرت کے ساتھ کھیلیں۔ اب آئندہ جو ہمارا میچ ہے وہ نیوزی لینڈ کے ساتھ ہے۔ اوپننگ نے بھارت کی پاکستان کی ٹیم اوپننگ نے بھارت کو چیلنج کر دی ہے کہ آپ ہماری ایک وکٹ بھی نہیں گرا سکتے۔ اوپننگ نے وہی تو لگ گئی نے نا، کدے ایک ٹیپ پہنے تو پیچھے رولا ہی ہے ٹیم کا اچھا کمبینیشن، قوم کی دعائوں نے ٹیم کو جتوایا پیر صاحب۔ اچھا، انشاءاللہ آگے بھی اچھا عامر کو کھلانا چاہیے تھا، محمد عامر کو کھلانا چاہیے تھا۔ یہ تو کچھ اچھی بات ہے کہ ہماری بالنگ تو چل رہی ہے تو وکٹ بھی ہندوستان کل پریشر میں آ گیا تھا۔ ہاں جی بالکل آ گیا، پریشر میں نہیں آ گیا تھا، بس بالنگ ہی اچھی ہو گئی ہے۔ اچھا، فیلڈنگ بھی انہوں نے ناقص ہی کی۔ فیلڈنگ بھی ناقص، انڈیا ٹاس جیت کے اپنی پاکستان نے بیٹنگ ہی ہر نہیں کر شعبے میں انڈیا کو چاروں شانے چت کیا ہے۔ اچھا چاروں شانے چیت کی ہے۔ اگر ساڈی پہلے بیٹنگ ہوئے ساڈا اس تو برا حال ہوئے انڈیا۔ یہ تو اچھا فیصلہ ہوا کہ ٹاس پاکستان جیتی ہے، جیت کے تو انہیں بیٹنگ۔ کھلاڑیاں کوئی کرتی نہیں بارلا سراج۔ اچھا بالروں نے دیکھیں جی ایسی بات کوئی نہیں ہے، ٹیم چینج ہو چکی ہے اور انشاءاللہ آتے میچوں میں بھی انشاءاللہ ترقی کریں گے۔ 4-5 لڑکے ایسے کہہ رہے ہیں جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ویسے ہی شفارسی کہہ رہے ہیں۔ اچھا ہے جی، کون؟ بالکل شاداب خان ویسے کہہ رہے ہیں اس کے ٹیم میں جگہ نہیں، شعیب ملک ٹھیک ہے، ٹھیک پرانے بھی ٹھیک ہو رہے نا۔ ہاں سارے نہ کرو نا۔ دعا دو ترے آمنا کھڑانا چاہیے۔ اچھا ہاں شرجیل خان کھڑنا ہے، اچھا وہ دانی کھڑ کے باہر بالے اور نواں کھلانے نا اب بالکل چاہ دے تو گراؤنڈ باہر چلا ہوا نا۔ اچھا، اس خوشی میں آج جو پاکستان جیتا ہے، پاکستان کے جیتنے کی جی ہو گیا کتنے کلو؟ 1 کلو مٹھائی۔ زندہ آباد جی، زندہ آباد۔ یہ آ گیا جی، آ گئے پیسے بھی نہیں بتانا نہیں پہ نہیں ٹھیک ہے، آ گئے چاہے چلی جی بتائیں۔ فیاض صاحب کل پاکستان کی ٹیم جیت گئی ہے جی۔ اچھا کتنے اس کو وکٹوں سے جیتی ہے؟ 10 وکٹوں سے۔ اچھا کھیلی ہے، توقع کر رہے تھے کہ یہی کھیلتی ہے، ایسا ہی کھیلنا تھا کہ نہیں؟ جی بالکل بہت اچھی کھیلی ہے اور توقع بھی یہی تھی۔ اچھا توقع بھی یہی تھی۔ تو ہندوستان کی ٹیم ہاری کیوں ہے؟ اس کے وجوہات آپ کیا سمجھتے ہیں؟ غرور غرور کی وجہ سے۔ گڈ غرور کی وجہ سے آ رہی ہے جی وہ۔ انشاءاللہ پاکستان زندہ آباد۔ کون سی والی؟ خیبر پختونخوا والی ہے جی، ٹھیک ہے وہ پہن سکتے ہیں، بالکل نیشنل بینک والی ہے۔ تو آخری 1 منٹ رہ گئے، 1 منٹ میں اس کو وائنڈ اپ کر رہے ہیں کیونکہ 10 منٹ پورے ہو جائیں گے۔ تو زندہ باد، میاں محمد نواز شریف زندہ۔ آصف علی زرداری زندہ باد، کے بعد بڑھانی ہے۔ زندہ باد۔ آپ کا نام جی؟ محمد اویس۔ رات پاکستان انڈیا کا جو 2020 میچ ہوا اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بہت زبردست دلائی کی ہے جی، ہمارا دل بڑا خوش ہے۔ خوش ہے مقر پہ رضوان پہ ہم پراؤڈ کرتے ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم نے انڈیا کو شکست دی ہے۔ بہت کچھ سمجھتے تھے، اچھا لیکن انشاءاللہ رات کو منہ توڑ جواب ملا۔ منہ توڑ جواب ملا جی ہندوستان کو۔ تو کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور اچھے جی ہمارے ساتھ موجود ہے امجد بٹ صاحب ہے جی۔ بٹ صاحب کل پاکستان کی ٹیم رات کو میچ ہندوستان سے جیتی ہے، تو آپ بھی چونکہ بہت زیادہ شوقین کرکٹ کے حوالے سے، تو کیا تبصرہ آپ کرتے ہیں جی کرکٹ کے حوالے سے؟ بڑی خوشی کی بات ہے، پاکستان جیتا ہے 40 سال کے بعد جیتے ہیں۔ 46 سال کے بعد تقریباً 40 سال کر لیں، اچھا 40 کے بعد جیتے ہیں۔ اگر ہم مہنگائی
बेरोजगारी अच्छा के खिलाफ जीते ना तो इससे बड़ी खुशी हाँ, आज कितनी अच्छी अच्छी बातें हो रही हैं। अमित साहब ने कहा महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ भी अगर जीते तो सबसे बड़ी बात है। आगे आओ जी। महंगाई का दौर इमरान खान ने किनारे इन्होंने ली सी थी महंगाई का तो अगर तब्दीली वो होगी तो इनको कब्जा नहीं दे रहा। अच्छा कब्जा नहीं दे रहे। क्या क्या नाम है जी आपका? रईस अहमद। रईस अहमद कल रईस पाकिस्तान और अहमद। इंडिया का 2020 मैच के हवाले से आप क्या कहते हैं? माशाल्लाह बहुत अच्छे खेले जी मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम। अच्छा ग्रेट है जी, ठीक है। इंशाल्लाह आगे भी ऐसे ही खेलेंगे। ऐसे ही न्यूजीलैंड के साथ है आइंदा मैच हमारा। तगड़ा होगा अच्छा अच्छा मजा ठीक- करेगा जी। जी बेहतर है बेहतर है। बहुत शुक्रिया बहुत